अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपके घरों में सुकून अता फरमाए, दिलों में इत्मीनान और इज़्ज़त में बरकत अता फरमाए। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो सिर्फ माल देने का नाम नहीं बल्कि तकदीर बदलने का राज है, और वो है सदका। सदका ये एक ऐसा दरवाज़ा है जो ज़मीन पर खुलता है लेकिन उसकी चाबी आसमानों में लगती है। हम समझते हैं कि सदका सिर्फ गरीब की मदद है, लेकिन हकीकत ये है कि सदका एक डाल है, एक हिफाजत है, एक राज है जो इंसान की तकदीर तक को बदल देता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, जो लोग अल्लाह की राह में खर्च करते हैं उनकी मिसाल उस दाने की है जो 7 बालियाँ उगाता है और हर बाली में 100 दाने होते हैं। ये आयत हमें बताती है कि सदका कभी कम नहीं होता बल्कि ये कई गुना बढ़ता है। लेकिन उससे भी बड़ी बात यह है कि यह इंसान की ज़िंदगी के गम, मुसीबत और हत्ता के तकदीर की सख्तियों को भी बदल देता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका बलाओं को दूर करता है और बुरी मौत से बचाता है। सोचो, एक छोटा सा सदका, किसी यतीम के सर पर हाथ रखना, किसी भूखे को खाना देना या हत्ता के पानी पिलाना, ये काम वो मुसीबत रोक देते हैं जो शायद हमारी किस्मत में लिखी हुई थी। बहुत से वाक़यात मिलते हैं कि लोग किसी बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार होने वाले थे लेकिन सदका उनके लिए डाल बन गया। एक बुजुर्ग से रवायत है कि वो कहते थे, जब भी मुझे लगे कि आसमान से कोई बला उतरने वाली है तो मैं फ़ौरन सदका करता हूँ, और वाकई सदका ऐसी बला को काट देता है जो नज़र भी नहीं आती। एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, बलाओं को सदका से दूर करो। ये कोई फ़लसफ़ा नहीं, ये हकीकत है। हम में से हर कोई अपनी ज़िंदगी में ऐसे लम्हात से गुजरता है जब लगता है सब दरवाजे बंद हो गए हैं, कोई उम्मीद बाकी नहीं। तब याद रखो, सदका वो कुंजी है जो किस्मत का दरवाज़ा भी खोल सकती है। सोचो ज़रा, अगर हमारे रिज़्क़ में तंगी है तो क्या करें? सदका। अगर हमें बीमारी है, दवा का असर नहीं हो रहा तो क्या करें? सदका। अगर हमारे रिश्ते बिगड़ गए हैं, घर में सुकून नहीं तो क्या करें? सदका। यही तो है इसका राज। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सदका रब के गज़ब को बुझाता है और बुरी मौत को दूर करता है। यानी हम समझते हैं कि शायद हमारे अमाल की वजह से अल्लाह हमसे नाराज़ है, लेकिन जब हम सदका करते हैं तो ये अल्लाह के गज़ब को ठंडा कर देता है, गोया जैसे आग पर पानी डाल दिया गया हो। एक वाक़या बहुत मशहूर है। एक आदमी के बारे में आता है कि उसके घर में सांप आ गया। वो बहुत घबराया, लेकिन उस दिन उसने एक फ़कीर को खाना खिलाया था। कुछ ही देर में वो सांप वापस चला गया और नुकसान ना पहुंचा सका। तब उसे समझ आई कि ये सदका ही था जिसने मुसीबत को टाल दिया। सदका कभी छोटा या बड़ा नहीं होता। अगर आपके पास ज़्यादा है तो ज़्यादा दीजिए, अगर कम है तो कम दीजिए। हत्ता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कुछ ना हो तो मुस्कुरा देना भी सदका है। लेकिन याद रखो, असल सदका वो है जो खलूस से दिया जाए, दिखावे के लिए नहीं। कुरान कहता है, ऐ ईमान वालो, अपने सदकात को एहसान जताकर और तकलीफ़ देकर ज़ाया ना करो। यानी अगर तुम सदका देकर दिल दिखाओ तो उसका अजर ख़त्म हो जाता है। सदका ऐसा होना चाहिए जैसे ज़मीन में बीज डाला जाए और वो बीज खामोशी से बड़ा होकर दरख्त बन जाए। सदका सिर्फ माल नहीं है, कोई भूखे को खाना खिलाना, बीमार की खिदमत करना, किसी को अच्छी नसीहत दे देना, हत्ता के रास्ते से पत्थर हटा देना भी सदका है। और यही छोटे छोटे अमाल हैं जो हमारी तकदीर में बड़ी तब्दीलियां ले आते हैं। आज हम अपनी ज़िंदगियों में मुश्किलात देखते हैं, कभी बीमारी, कभी कर्ज, कभी परेशानी, लेकिन हम भूल जाते हैं कि हल कितना आसान है। अपने माल में से निकालो, अल्लाह के नाम पर दो, चाहे छोटा सा ही क्यों ना हो, और फिर देखो अल्लाह कैसे दरवाजे खोल देता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
صدقہ مال کو کم نہیں کرتا بلکہ بڑھا دیتا ہے۔ یہی ہے یقین۔ ہم سمجھتے ہیں کہ دینے سے مال کم ہوگا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ دینے سے مال بڑھتا ہے، برکت آتی ہے اور مصیبت دور ہو جاتی ہیں۔ لہذا آج سے عہد کرو، چاہے دن کا آغاز ہو یا رات کا اختتام، اپنی زندگی میں صدقے کو عادت بنا لو۔ ہر روز تھوڑا سا بھی صحیح، لیکن صدقہ ضرور کرو، کیونکہ شاید تمہارا دیا ہوا وہی چھوٹا سا صدقہ کل تمہاری تقدیر بدل دے۔ اللہ کے پیارے دوستو، صدقہ صرف ایک نیکی نہیں بلکہ یہ ایک راز ہے جو بندے کو اللہ کے قریب کرتا ہے۔ آج ہم اپنی دنیاوی زندگی میں جو پریشانیاں دیکھتے ہیں وہ اکثر ہمارے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ کبھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قسمت ہی خراب ہے، لیکن دراصل اللہ نے ہمارے لیے دروازے کھولے ہوئے ہیں۔ ان میں سے ایک دروازہ صدقہ ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ مصیبت کے دروازے کو بند کر دیتا ہے، یعنی وہ مصیبت جو آسمان سے اترنے کے قریب ہوتی ہے، صدقہ اسے روک دیتا ہے۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے بارش آنے والی ہو، بادل گرج رہے ہوں، لیکن ایک ڈال آ کر تمہیں بھیگنے سے بچا لے۔ ہم میں سے اکثر لوگ رزق کی کمی کی شکایت کرتے ہیں، لیکن یاد رکھو رزق کبھی صرف مال کا نام نہیں، رزق سکون ہے، عزت ہے، خوشی ہے، صحت ہے، اور صدقہ ان میں ایک برکت ڈال دیتا ہے۔ ایک حدیث میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی بیماریوں کا علاج صدقہ سے کرو۔ سوچو، ہم مہنگی دوائیں کھاتے ہیں، بڑے بڑے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، لیکن کیا کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ ایک غریب کو کھانا کھلانے سے، ایک بیوہ کی مدد کرنے سے ہماری بیماری دور ہو سکتی ہے؟ یہی تو وہ راز ہے جو اللہ کے نبی نے ہمیں فرمایا۔ ایک بزرگ کا قول ہے، صدقہ زمین پر ڈالا ہوا بیج ہے جس کا پھل آسمانوں سے ملتا ہے۔ یعنی کہ تم چھوٹا سا بیج ہوتے ہو، لیکن بدل میں جو پھل ملتا ہے وہ زمین کے نہیں، آسمان کے خزانے سے ملتا ہے۔ قرآن میں آتا ہے، جو تم خرچ کرتے ہو اللہ اس کا بدل دیتا ہے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اور اللہ کے وعدے کبھی جھوٹے نہیں ہوتے۔ ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم اللہ کے وعدے پر پورا یقین نہیں کرتے۔ ہمیں لگتا ہے کہ اگر ہم نے دیا تو کمی ہو جائے گی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں دینے سے کبھی کمی نہیں ہوتی، بلکہ وہ تمہارے مال میں برکت ڈال دیتا ہے اور دل کو ایسا سکون دیتا ہے جو سونے چاندی سے بھی نہیں خریدا جا سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن مومن کا سایہ اس کا صدقہ ہوگا، یعنی جب سورج قریب ہوگا اور لوگ پسینے میں ڈوبے ہوں گے تب صدقہ ایک سائبان بن کر مومن کو ڈھانپ لے گا۔ سوچو وہ دن کیسا دن ہوگا جب سب پریشان ہوں گے اور تمہارے چھوٹے چھوٹے صدقات تمہیں ٹھنڈک دے رہے ہوں گے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں برکت ہو، ہمارے رشتے ٹھیک ہوں، ہمارے کام آسان ہو، تو ہمیں چاہیے کہ صدقے کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ چاہے روزانہ ایک روٹی کسی بھوکے کو دے دو، چاہے ایک گلاس پانی کسی پیاسے کو پلا دو، چاہے 1 روپیہ ہی کیوں نہ ہو، یہ سب صدقہ ہے، اور یہی صدقہ تمہارے آنے والے دنوں کو روشن کر دے گا۔ یاد رکھو، صدقہ دینے والا کبھی نقصان میں نہیں رہتا، وہی نقصان میں جو اللہ کے وعدے پر یقین نہیں کرتا۔ تو آج دل سے عہد کرو کہ اپنی مال میں سے، اپنے وقت میں سے، اپنی محبت میں سے اللہ کے لیے ضرور حصہ نکالو گے، کیونکہ شاید وہی لمحہ تمہاری زندگی کا سب سے بڑی مشکل کو آسان کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں خلوص دل سے صدقہ کرنے کی توفیق دے، ہمارے گھروں کو سکون دے، ہماری بیماریوں کو شفا میں بدل دے، اور ہماری تقدیروں کو بہتر بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔